मतलब अल्लाह ताला की इस दुनिया पे लानत है, अल्लाह की इस दुनिया पे लानत है, कुरान में मौजूद है। अरे भाई इज्जत से छत के नीचे आओ, निकाह में आओ, काम करो, जियो जिंदगी। और आप क्या समझते हैं मोइन भाई ने मुझसे मुझे सपोर्ट किया, मैं तो उनके पता नहीं 44-50 साल के बाद आया। तो हर चीज कॉमेडी नहीं है, जिंदगी में मजाक जरूरी है, मगर जिंदगी मजाक नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। आज मेरे साथ जो मेरे स्टूडियो में जो मेहमान हैं बहुत ही अच्छे आर्टिस्ट हैं। मैंने पर्सनली उनके साथ काम किया है और बहुत ही अच्छे कैरेक्टर्स उन्होंने किए हैं। और जब मैं उनसे मिलता हूं, उनको देखता हूं, तो मुझे मरहूम मोइन अख्तर साहब की याद आ जाती है, क्योंकि मोइन भाई के साथ बड़ा इनका साथ रहा। और अगर मैं ये कहूँ कि मोइन भाई इनके मेंटोर थे तो गलत नहीं होगा। बगैर किसी डिले के फैसल काजी मेरे साथ तशरीफ रखते हैं। कैसे हैं फैसल आप? अस्सलाम वालेकुम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। आप कैसा महसूस कर रहे हैं? मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ। तो कहाँ से आ रहे थे? आपको इतना टाइम लग गया आने में? मैं बहरिया से बाई रोड आ रहा था। ओह, बहरिया से बाई रोड आना बड़ा मसला, आपको पता नहीं। बाकी बात तो ठीक है। तो कब निकलते हैं बहरिया से? कभी कभी निकलते हैं, हफ्ते में एक आध दिन? मैं कभी ना कभी निकल ही जाता हूँ। हाँ। अच्छा, मुझे याद है एक जमाना, क्योंकि आप साथ साथ अपने पहले तो ये बताएं मुझे और सब लोगों को, देखने वालों को, इतने टैलेंटेड आर्टिस्ट हो आप। ये टैलेंटेड का नहीं, सुन लो, पहले सवाल तो खत्म होने दो यार। हाँ। टैलेंटेड आर्टिस्ट तो हो आप, राइट? अच्छा। और एक बहुत कम ऐसे कॉमेडियंस होते हैं सेंस ऑफ ह्यूमर जिनका होता है, तो एक स्टाइल का, जैसे वो मोइन भाई वाला स्टाइल, लैरी साहब वाला स्टाइल, ये कॉमेडी बड़े कंपोज्ड वे के अंदर, खुद इतना एंजॉय नहीं करना अपनी बातों को, लेकिन जो सुनाने वाला है, जो सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं, वो एंजॉय करें, राइट? तो आपका वही स्टाइल रहा। उसके बावजूद कई साल हो गए आपको, आप नजर नहीं आते किसी प्रोग्राम में, किसी शो में। एक आध शो आपका चला भी तो वो बीच में कंटिन्यू नहीं कर सके आप कुछ, तो ये आप खुद गायब हो जाते हैं, आपको साइड लाइन कर दिया जाता है। कुछ चीजें अच्छी हो गई थी मुझसे, तो उसके बाद वो शायद अच्छा करना अच्छा नहीं लगा। नहीं, बात ये देखें, मैं क्या कह सकता हूँ उसमें, ये अल्लाह ताला की तरफ से होता है। बाज़ औक़ात आपको आप दिखा के डाउन्स दिखाए जाते हैं, कुछ सिखाया जाता है, कुछ समझाया जाता है। तो मैंने तो अपने कोशिश हमेशा की है कि मैं मुसलसल काम में रहूं। और जितना आपने मुझे देखा है शुरू से, आप मतलब शो बिजनेस में जब मैं कदम रख रहा था, टेलीविज़न पे खासतौर से प्रोडक्शन में, तो आप मेरे नए नए दोस्तों में से थे। फैसल कुरैशी थे, आप थे, नोमान थे, ये वो लोग थे जो पहली दफ़ा दोस्त बन रहे थे। तो आप तो मेरे शुरू के दोस्तों में से, मुझे जानते हैं। लेकिन यार मुझसे मांगा नहीं जाता, मुझसे कहा नहीं जाता। और मुझे अल्लाह ताला का फजल ये है कि मुझे ऐसी हस्तियों से मुंसलिक करते हैं, क्योंकि उनके हाथ मेरे सरों पर हैं। अतहर शाह खान साहब सबसे पहला नाम, बेंच 2 में, और फिर मंजूर कुरैशी साहब, फिर उसके बाद ताजदार आदिल साहब, मोइन अख्तर साहब, फिर उसके बाद सईद अमीर इमाम साहब। यार ये कुछ छोटे नाम है। अनवर मकसूद साहब, उन्होंने मुझे बहुत सिखाया, बहुत काम करवाया अपने साथ। ये कुछ छोटे नाम है। तो जब आपको ऐसी सरपरस्ती मिल जाए, और ये सब खुददार लोग थे, ये सब खुददार लोग हैं जो है, ये खुददारी में अपनी मिसाल है। तो मैंने खुददारी भी सीखी इनसे, इज्जत नफ्स सीखा, इनसे काम सीखा। तो हर चीज कॉमेडी नहीं है, जिंदगी में मजाक जरूरी है, मगर जिंदगी मजाक नहीं है। This video sponsored by Koru Consultant. If you are interested in immigration or student visa, visit visa, business immigration, all you need to do is just contact to the numbers mentioned in the description and apply on the assessment form. जिंदगी तो संजीदगी से जीनी है, लेकिन उस संजीदगी में पैगाम जो है वो इस तरह पहुंच जाए कि लोग, मतलब आप बात भी कर दें और बाद में भी कुछ ना हो। भाई मोइन भाई का बताऊं मैं बस। पहली बात तो एक पर्सनल इनकी, मोइन भाई लूज टॉक जब हो रहा था
تو لو اسٹاک یہاں پہ یعنی میرا خیال ہے یا تو ریسنٹلی ختم ہوا تھا یا چل رہا تھا. تو میرے ایک دبئی کے دوست نے ان کی کوئی ہوٹل کی لانچنگ تھی, تو ایک افتتاحی تقریب کے لیے انہوں نے کہا یار آپ انور بھائی کو اور معین بھائی کو لے کے آئیں, تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایک تقریب رکھیں جس کے اندر ہم باقاعدہ ڈنر پہ اپنے مہمانوں کو بلائیں. تو یہ نیا نیا ہمارا ہوٹل بھی ہے, تو ہم پوری ڈنر ٹیبلز کو ایک طرح سے مارکیٹ کریں گے کہ لوگ آئیں. آف کورس ٹکٹس تھے ان کے, لیکن مقصد صرف ٹکٹ کمانا نہیں تھا, بیکاز ان کا تو ایک ہوٹل تھا وہاں پہ لانچ. مقصد یہ تھا کہ لوگ آ کے انور بھائی اور معین بھائی لوز ٹاک, تو جو بھی جتنا بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ لوز ٹاک نام ان دونوں پرسنالٹیز کا ہی ہے. تو اس میں پہلے کیا ہو, پہلے یہ ہو گیا کہ سب کچھ ہو گیا, میں نے بات کر لی, کمٹمنٹ ہو گیا, ایڈوانس سے چلے گئے, دونوں کو چلے گئے. اچھا میں نے کیا تھا اپروچ معین بھائی کو, معین بھائی سے میرا بھی ایک تعلق تھا. بعد میں پتہ ہمیں یہ چلا, ہمارے وہ جو وہاں پہ جو میرے دوست تھے جس ہوٹل میں وہ جنرل مینیجر تھے, جس ہوٹل کی افتتاحی تقریب تھی, کہ وہ نیکسٹ ڈے اگلے دن انور بھائی نے وہاں پہ کوئی بزنس کمیونٹی تھی جن کا ایک پورا ایسوسیشن بنی ہوئی تھی, جہاں پہ فری آف کاسٹ ممبرز تھے, لوگ جاتے تھے وہاں پہ لوز ٹاک رکھنے. تو وہ تو گھبرا گیا, میرا کہنے لگا یار یہ تو ہمارے اس میں کون آئے گا, جب نیکسٹ ڈے کہیں دونوں پرسنالٹیز جا رہی ہوں لوز ٹاک کو وہاں پہ پریزنٹ کر رہی ہوں, اور وہ جو ممبرز ہوں جیسے جم خانہ وغیرہ ہوتے ہیں, تو nobody would come to our program. اور یہ ویسے بھی دیکھا جائے تو یہ ایک پرنسپل بات ویسے بھی نہیں ہے کہ آپ ایک شو آج کریں تو کچھ مہینوں تک آپ اس شہر میں نہیں کرنا چاہیے. معین بھائی تو کنونسڈ ہو گئے اس بات, انور بھائی اڑے رہے. تو پھر مجھے یاد ہے معین بھائی کہنے لگے تیری وجہ سے میں نے لڑائی کی انور سے, حالانکہ میری 40 سال کی دوستی ہے. میں نے کہا میں تو نہیں جاؤں گا اس میں, اور وہ نہیں گئے, اس میں کوئی شبہ نہیں. اچھا بات کیا ہے, آپ کا ذکر کیسے ہے. معین بھائی جب وہاں پہ آئے تو اب معین بھائی کا سوٹ کیس کھولا, جب وہ کھولنے کے بعد رکھ رہے تھے سب, میں بھی بیٹھا تھا کمرے میں, تو اس میں جا بجا لیڈیز سوٹس نکلے. اب تمہیں کچھ یاد آیا, نہیں آتا ہے, لیڈیز سوٹ بھرے. میں نے کہا معین بھائی یہ لیڈیز سوٹس آپ کے سوٹ کیس میں, یاد آیا ہوگا, کہنے لگے یار وہ فیصل قاضی ہے نا, اس کے دماغ میں یہاں پہ کوئی وہ کوئی بوٹیک وغیرہ کرنا چاہتا ہے یہاں پہ, اس نے بولا یہ ان جگہ پہ جا کے ایز اے سیمپلز میرے دے دینا. تو کیا آدمی تھے معین بھائی یار. اس میں میں نے وہ اسکارف وغیرہ بھیجے تھے, اس سوٹ کے ساتھ اسکارف ہم نے لگائے ہوئے تھے, تو میں نے کہا تھا یار اس کو ذرا سنا, ان کے کچھ دوست تھے وہاں پہ, تو میں نے کہا تو ان کو ایک ایک سیمپل دے دیجیے گا, ان کی خواتین کو پسند آئے گا تو آرڈر کریں گے. بہت آرڈر آیا تھا وہاں سے. تو یہ معین بھائی تھے. کیسے ان پہ تو خیر خاص تو ان کا ایک دست شفقت بھی تھا اور محبت کا رشتہ تھا, وہ تو ویسے ہی بڑے ایک عظیم انسان تھے معین بھائی کی, کیا بات ہے. اور جیسے فیصل جیسے آپ کہہ رہے تھے ابھی بات کہ ویسے بظاہر تو لگتا ہے کہ اٹس اے ویری سیریس بزنس, کامیڈی کرنا مطلب آسان نہیں ہوتا, یہ بہت سنجیدہ ایک آرٹ ہے. اور لوگ بڑے, جیسے معین بھائی کے آپ کچھ انٹرویوز سنیں, جس طرح سے وہ اپنی زندگی کی باتیں شیئر کر رہے ہیں, جس طرح سے قرآن کے ریفرنسز دے رہے ہیں. بھائی مزے کی بات کیا ہوئی, معین بھائی جہاں ٹھہرے تھے وہاں پہ کوئی مذہبی ایک جماعت تھی, اور انہوں نے کہا کہ بھائی میں ملنے آنا چاہتا ہوں آپ سے, خاص طور پہ معین بھائی سے, کہ ہم ان کو خدا کا کوئی پیغام دیں اور یہ لوگ بھی راہ راست پہ آ سکیں ہم جیسے. وہ آ کے بیٹھیے جماعت, معین بھائی شروع ہوئے, تو وہ ایسا لگ رہا تھا معین بھائی گئے تبلیغ کرنے کے لیے, اور جماعت تو ایسے. اچھا وہ میں بھی تنگ رہ گیا اس دن کہ میں نے یہ پرسنالٹی معین بھائی کی نہیں دیکھی تھی, کہ یار اس آدمی کو قرآن کے ریفرنسز یاد ہیں, ان کو حدیث کے ریفرنسز یاد ہیں, اور چونکہ میں بھی being a very minor little tiny student of قرآن مجید, I knew exactly what he was talking about. تو I was so impressed کہ یار یہ کمال آدمی, بظاہر تو آپ کمیڈین لگ رہے ہیں, مگر صاحب جیسے اللہ تعالیٰ ان کی قبر روشن کرے, ان جیسے جو لوگ ہوتے ہیں نا, ان کے ساتھ میں نہیں سمجھتا کہ لفظ کمیڈین لگانا چاہیے, کیونکہ دیکھیں وہ ایک وقت میں آ کے انٹلیکٹ کی شکل اختیار کر لیتے ہیں. اب جیسے بڑے بڑے نام ہیں, ہم نے دیکھا دلیپ کمار صاحب تھے, بیسیکلی تو وہ ایکٹر تھے, بہت بڑے ایکٹر تھے, زندگی میں ان کو اعزازات بہت ملے, ان کو میئر شپ بھی ملی, ان کو کیا نہیں ملا, لیکن انٹلیکٹ بن گئے تھے وہ. اور وہ کیا چیز بناتی ہے آپ کو, وہ آپ کا جو آپ کی نصابی تعلیم ہے, نصابی تعلیم سے ہٹ کے جو آپ پڑھتے ہیں نا,
اور بیسک جو ہے وہ آپ کا قرآن ہے. دیکھو میں اس لیے یہ بات اس لیے کر رہا ہوں, شاید یہ ترغیب بھی بن جائے, اور اسی لیے کر رہا ہوں کہ میں نے زندگی میں ایک بار پورا قرآن اردو سے پڑھا ہے, پورا. اور مجھے اللہ کا شکر یہ ہے کہ میں ریفرنسز نہیں دیتا علی, میں بہت کم, کئی ضرورت پڑ جائے تو بات کر لیتے ہیں, ادروائز مفہوم کے لحاظ سے میں ریفرنس اس لیے نہیں دیتا کہ یار اب جو ہے نا ذرا سینسیٹیو ہو گئے معاملات, تو اب آپ کو کوئی بات صحیح بھی کریں گے نا تو وہ اس کو 10 اس میں پوائنٹ نکالنے والے آ جاتے ہیں, اس سے بہتر ہے کہ خاموش رہیں. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے جب قرآن کو اردو میں پڑھا تو میرے تو طبق روشن ہو گئے. اور میں نے کب پڑھا, میں 1 سال کسی رمضان میں اعتکاف میں بیٹھا تھا, میں پورا قرآن اردو میں پڑھ گیا اور روانی سے پڑھ گیا. اور یقین کیجیے مجھے وہ چیزیں یاد رہ گئی کہ جس سے مجھے یہ سمجھ میں آیا کہ یار یہ تو سب بیکار ہے. مطلب اللہ تعالیٰ کی اس دنیا پہ لعنت ہے, اللہ کی اس دنیا پہ لعنت ہے, قرآن میں موجود ہے. تو میں روز ایک لعنت اپنی طرف سے بھی دیتا ہوں تاکہ 2 ہو جائے, کیونکہ اب سمجھ میں آ گئی بات, یار یہ تو جائز سزا تھی جہاں ہم نے جائے پناہ بنا لی. یہ تو حضرت آدم کو سزا کے لیے بھیجا تھا, ہم نے اس کو یہاں پہ محل بنا لیا. تو یہ دیکھیں اب بات موہن بھائی کی ہو رہی تھی, تو وہ بن چکے تھے انٹلیکٹ, اور ان کا مطالعہ اتنا وسیع تھا, ان کا اٹھنا بیٹھنا ایسے. بلکہ بیسیکلی دیکھا جائے تو ان کی ویسے کوئی اکیڈیمکلی جیسے ہوتی ہے وہ ان کی نہیں تھی. نویں وہ بقول ان کے کہ میں نویں کلاس بھی میں نے مشکل سے پاس کیا ہے, اور نویں جب مطلب میٹرک بھی نہیں ہے خود ان کے ٹری میں میٹرک بھی. اور بات کرتے تھے تو چاہے اردو ہو چاہے انگریزی ہو, کیا روانی سے کیا ان کی ادائیگی ہوتی تھی, کیا ان کا ایک واقعی انٹلیکٹ جو تھا. اردو انہوں نے سیکھی تھی ابن صفی کی ناول پڑھ کے, اور ویسے وہ پھر ہندی میں لکھتے تھے, پڑھتے تھے شروع میں. یہ خود ہم نے ان کو ریسرچ پہلے اردو میں نہیں لکھتے تھے, نہیں ہندی لکھتے تھے. تو بعد میں آئے تھے کیا یہ یعنی جو ان کی مائگریشن؟ مجھے جہاں تک انفارمیشن ہے, جہاں تک میں نے ان کو مطلب ملنے سے پہلے ریسرچ کیا, پڑھا میں لوگوں کو پڑھتا تھا. کیسے شوق ہوا ویسے آپ کو یعنی اس فیلڈ میں آنے کا؟ میرا اس فیلڈ سے کوئی تعلق نہیں تھا. میں بننے گیا تھا ایکچولی بینکر. میں نے پریمر کالج سے گریجویٹ کیا, بیچلر کامرس میں بیچلرس کیا, اور یہ اس وقت 94 میں ایسی ڈگری تھی جس کو دکھا کے رشتے طے ہو جاتے تھے. یہ اتنی مضبوط رشتے. آپ کو ہو گیا تھا رشتہ طے؟ ہاں آپ کو ہو گیا تھا رشتہ؟ مشکل سے ہوا. مشکل سے. تو انہیں ان کو بتایا جی آرٹسٹ ہے, کہنے لگے اچھا آرٹسٹ ہے, کرتے کیا ہے؟ ہاں کرتے کیا, یہ تو بینکر تھا, تو بینک میں لگ گیا مجھے 94-95. پھر وہ 1 سال کی ٹریننگ جو 6 مہینے کی ہوتی ہے 1 سال ہوتی نہیں, اس چکر میں بینک پوری برانچ سیکھ گیا, سارا کام آ گیا. UBL تھا, تو پھر حکومت چینج ہوئی, تو حکومت چینج کے ساتھ آپ کو پتا سب چینج ہو جاتا. تو حکومت بدلی تو ہمیں بھی بدل دیا. تو پھر یار اس کے بعد 97 آ گیا. امیر امام صاحب نے کہا کہ بھائی ہمیں آپ کا کسی نے نمبر دیا ہے اور کہا ہے کہ ان کو بلا کے ذرا ان کا آڈیشن لے لیجیے, تو آپ صبح آ جائیں گے. اور وہ اتنے سخت آدمی تھے, ایسی اللہ ان کی مغفرت فرمائے, اتنے سخت آدمی تھے, اتنے ہی نرم دل کے, اتنے ہی محبت کرنے والے. تو میں تو آواز سن کے گھبرا گیا, میں یہ کیا شک کریں گے. خیر میں چلا گیا شفیع کوٹ, تو وہ آڈیشنز ہو رہے تھے. تو ہمارے ملک کے بہت بڑے آرٹسٹ ہیں شکیل صدیقی صاحب, یہ رول ان کا تھا. میرے خیال سے ان سے بات نہیں بنی. تو رائٹر جو تھے مرحوم ریاض الحق صدیقی صاحب, نام ڈرامے کا سچ مچ تھا. تو کہنے لگے امام صاحب یہ اس کی نا میں گارنٹی لے رہا ہوں, لڑکے یہ بہت اچھا بولتا ہے, یہ بڑا اسٹینڈ اپ کامیڈی کرتا ہے یہ. تو کہنے لگے بابو اسٹینڈ اپ والوں کو چھوڑ دیجیے, وہ تو چھوڑ دیے, ایکٹنگ اگر ایک الگ ہی چیز ہے, وہ ہم دیکھتے ہیں بھی کیا ہے. تو انہوں نے مجھ سے پڑھ پایا, شاید کچھ دیکھ گیا ہوگا. تو کہنے لگا کل پھر آؤں, میں کل پھر گیا. مطلب 5-7 دن میں گیا ہوں والی, اور مجھے کوئی ہار محسوس نہیں ہوئی. لیکن اس زمانے میں تو پی ٹی وی کا ایکچولی ماحول بھی ایسے تھا, لیکن وہ ایسے سارے جو پروڈیوسرز تھے ان کو. لیکن جب وہ دن آیا نا دوست, جب موہن بھائی کے سامنے سین تھا, اور دوسری ایپیسوڈ میں ایک سین تھا میرا,
اور حالانکہ اس سے اچھا پہلی دفعہ آپ معین بھائی کے ساتھ کام کر رہے ہیں، بڑا پریشر بھی ہوگا میں آپ کو بتاؤں نا تو ابھی تو منہ سے آواز نہ نکلے الگ سے. اور یقیناً وہ کامیڈی سچ مچ میں ہاں میمن سیٹ بنے تھے. ہاں ہاں تو وہ تو پرائیویٹ پروڈکشن تھی ویسے. ہاں تھی لیکن تھی تو پی ٹی وی. تو میں میرے اوپر 21-22 سال ہوئے. میں تو آواز ہی نہ کھڑا جائے. ان کو چاہیے تھی ہائی پچ. اور میں کہوں کہ وہ کہہ رہے بدتمیز ملازم ہے, بدتمیزی میں کیسے کروں معین؟ تو مجھے سائڈ پہ لے کے گئے. معین بھائی ہاں کٹ ہوا. کہیں گے امام صاحب رک جائے گا. سائڈ پہ لے گئے. کہہ رہے دیکھو تم نے اگر بدتمیزی نہیں کی نا میرا رول خراب ہو جائے. ایسی بالکل ایسی میرا رول خراب میرا رول خراب ہو جائے. اور اگر میرا رول خراب ہو نا تم کو کوئی پوچھے گا نہیں. تمہیں اس ڈرامے سے بھی نکال دیں گے. تمہاری کوئی وقت جتنی بدتمیزی کرو گے تمہارا رول اٹھے گا اور میں ساتھ ساتھ تمہارے چلوں گا. یار جب یہ بڑا آدمی مجھ سے کہہ رہا ہے لائسنس دے دیا بدتمیزی کرنے کا. کہ جب وہ سین تو ہو گیا سر. اب جب رائٹر نے پکڑ لیا دیکھ لیا کہ یار یہ تو مطلب سیٹ ہو گیا تو اس نے اگلے ایپیسوڈ میں 2 سین 3 4 5 6. پھر اس کے بعد یہ ہونے لگا کہ سچویشنز میں کریٹ کرنے لگا. مطلب رائٹر لکھنا شروع ہوا. اس سے کبھی میں عامل بابا بن کے آ جاؤں تو کبھی سچویشنز اس میں ڈالا. اور پھر یوں معاملات ہو گئے کہ معین بھائی نے ایک انٹرویو میں امریکہ میں نہیں تھا 99 میں یا 98 میں امریکہ گئے تو بڑی بہت شور تھا اس کا سچ مچ. اور مجھے بتایا کہ تم کو پتا ہے 6 لاکھ اس زمانے جو وی ایچ ایس آتا تھا جو وی سی آر والا 6 لاکھ کے سیٹ بکا ہے سچ مچ کا 6 لاکھ امریکہ میں. تو ظاہر ہے خوشی ہوتی ہے. تو ایکٹنگ ایز سچ بتا یہ رہا تھا کہ میرا کوئی پیشن نہیں تھا. کوئی میری بیسیکلی مجھے اس طرح آنا. کوئی تھیٹر بھی نہیں کیا تھا اس سے پہلے آپ نے؟ کبھی تھیٹر تو کیے نہیں. تھیٹر تو کبھی کیے. لیکن کامیڈی ایک سینس آف ہیومر آپ کا یقیناً ہوگا شروع. وہ ہاں وہ میں 9th کلاس سے 8th 9th کلاس میں میمکری کرتا تھا. اسکولز میں کالجز میں میمکری کرتا تھا. منصور زبیری صاحب جو آرٹسٹ ہیں پینٹر جو ہیں ان کے جو سگنیچر بھی مجھے یاد ہے. وہ تو ان کی سگنیچر ایسی تھی کہ پورا ایک پکچر بناتے تھے زبردست. انہوں نے مجھے اپنے آرٹ اسکول کے فنکشن میں بلایا تو مجھے کہہ رہے کہ یار کچھ سنا دو ایسی ہلکا سا. تو سن بیٹھا تو میں نے جتنا مجھے جوکس یاد تھے وہ سب سنا. پھر فادر میں سے 1990 91 بالکل اسٹارٹ ایسی تفریح سنا دی. وہ تو ایک ہوا شور ہو گیا. ایک مطلب ایک عجیب ہی معاملہ ہو گیا. تو مجھے اچھا لگا یار یہ تو وہ سر وہ ڈائریکٹر نہیں رہے نا. نہیں ڈائریکٹر کی بات سر دیکھیں پہلے دیکھیں پہلے ڈائریکٹرز پی ٹی وی کے. سر لیٹ می کمپلیٹ میں آپ زحمت ہوگی. بات یہ ہے کہ دیکھیں میرا جو طریقہ وہ ڈائریکٹرز کی تو بات ہی نہیں ہو رہی اس وقت. اسکرین کی بات نہیں ہو رہی. اس وقت بات ہو رہی ہے کہ میں شوز بیسک میرا تو یہ ہے نا یار لائیو شوز ہوسٹنگ میزبانی اسٹینڈ اپ یہ میرا بیس ہے. یہ ایکٹنگ تو بونس ہے. ایکٹنگ میں ایکٹر نہیں ہوں یار. وہ بنا دیا مجھے اللہ نے بنا دیا. کچھ میں نے ہوم ورک کیے اور آج بھی ملتا ہے تو میں ہوم ورک کرتا ہوں محنت کرتا ہوں خود پہ کام کرتا ہوں. ابھی بھی ایک کام کیا ہوا گلا بیٹھا ہوا. تو بات یہ ہے کہ میں مجھے شکایت کسی سے نہیں ہے. شکوہ نہیں ہے. افسوس صرف اس بات کا ہے کہ یار کبھی مجھے ریڈی لگوا دیتے ہو, کبھی امریکہ جاؤں تو میں سلپ کروا دیتے ہو, کبھی تم فائنینشلی کولیپس کروا دیتے ہو, کبھی انٹرنیٹ پہ میرے عجیب عجیب پکچریں لگا کے ملینز میں ویوز کماتے ہو اور میرے گھر کے باہر اوبی وینس جمع ہو جاتی ہیں. کیا یار اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مجھے کوئی اہمیت حاصل ہے. اگر اہمیت نہ ہوتی تو اتنے لوگ آتے میرے گھر کے باہر کہ آپ نے ریڈی لگا لی. ارے
एसी तो आपका 17 में चल रहा है और आप ठेला लगा रहे हैं, कैसी अजीब बात है। वो गाड़ी तो आपकी बाहर खड़ी भी, आप ठेला लगा रहे हैं, कैसी अजीब बात है। तो ये आपको लगता है बाकायदा ये एक प्लान, एक लोग आपको एक स्ट्रेटेजी बना के आपके खिलाफ एक तरह से आपको अरे भैया प्लान स्ट्रेटेजी किसी बड़ी शख्सियत के लिए बनाई और जाती ट्रोलिंग है। करते हैं आपकी। हम तो मैं क्या बेचता हूँ यार, मतलब इट मीन्स कि आप मुझे एहसास दिला रहे हैं कि मैं इतना जरूरी हूँ, इतना जरूरी, इतना ऐसा मुझ में क्या है भाई, ऐसा मुझ में क्या है कि जिसको आपको नीचे दिखाना पड़ता है, किस लिए? अरे समझ में आती है ना। सर मगर वो कहते हैं ना कि बदनाम अगर होंगे तो क्या नाम ना होगा। फैज साहब से एक दफा किसी ने कहा कि फलां जो अखबार वाले हैं वो आपकी बड़ी बैशिंग करते हैं, बड़ी आपके खिलाफ लिखते हैं। कहने लगे अरे भाई वो अगर हमें बुरा कह के अगर उसका अखबार बिकता है तो बिकने दो, हमें क्या तकलीफ है इस बात में। हमें बुरा कह के अगर उसका अखबार बिक रहा है तो कहने दो। वो क्या था, हम कहाँ के दाना थे, हम कहाँ के दाना कि सुनर में यकता थे, के सुनर में यकता बेसबब हुआ गालिब दुश्मन आसमां। तो अब देखो अपने ही मुल्क में रह के, अपने ही मुल्क में रह के, देखो मैं ये नहीं कह रहा कि मुझे काम लाओ, मुझे काम दो, मैं काम करना, मैं काम ना भी करूँ तब भी मैं चार्ज हूँ। मैं कुछ नहीं तो एक महीने में एक दफा कैमरा लेके वीडियो बनाते थे। लोगों को खुशी करना है, एंटरटेन करना है, वो 5-7 हजार 8 हजार 10 हजार लोग देख लेते। ठीक है। अच्छा अब जो आप देखते हो इन 20 सालों के अंदर या 10-15 सालों में बहुत नया टैलेंट आ गया है, राइट? खासतौर पे आपकी ये जो कॉमेडी की फील्ड के अंदर कॉमेडियंस बहुत आ गए हैं, तो आप उनको देखते हो तो कैसा लगता है? आपको लगता है कि वो अप टू द मार्क हैं, सही काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, या आपको लगता है कि नहीं दे नीड टू बी ट्रेन मोर, दे नीड टू बी ये ट्रेन तो उसको करते हैं ना जिसमें गुंजाइश हो। बात ये अब जो हम रील्स में जो यूट्यूब पे जो कॉमेडी सुन रहे हैं वो तो हम फेसबुक पे ही पढ़ते हैं। अब कैसे पता करेंगे ये इनकी है या उनकी है? हमने तो कहीं से पढ़ के कभी नहीं सुना है। मैं अपनी बात करता हूँ, किसी और की बात नहीं करता। मैंने हमेशा अपनी ऑब्जर्वेशन सुने, यकीन जानिए मैंने हमेशा अपनी ऑब्जर्वेशन सुने और वही पसंद की गई। मैंने कभी इधर उधर से चीजें नहीं ली। हाँ एक वक्त था वो आदमी कहीं से इंस्पिरेशंस लेता है, इंस्पायर होता है, किसी का अंदाज लेता है, किसी की बात लेता है। मतलब जैसे आपके लिए कहा जाता है कि मोइन भाई का बहुत एक आपके ऊपर एक छाप है उनके, खैर वो तो अपने कैसे परफॉर्मर और वो तो खैर उनका एक अलग लेवल था, नो डाउट अबाउट इट, लेकिन एक बारे में आपके बारे में कहा जाता है कि भाई जो कुछ भी है वो मोइन भाई की ही एक स्टाइल है, मोइन भाई को ही वो रिप्रेजेंट करते हैं और रिफ्लेक्ट करते हैं। अब देखिए रिफ्लेक्शन का मतलब ये है कि मोइन भाई पे भी दिलीप कुमार का रिफ्लेक्शन रहा है, बिल्कुल लेरी साहब का रिफ्लेक्शन रहा है, ये तो है, ठीक है। उमर शरीफ साहब मरहूम, उन पे भी कॉमेडियन जो हमारे फिल्म स्टार थे मुनव्वर शरीफ साहब का पक्का रिफ्लेक्शन रहा है। और आप क्या समझते हैं मोइन भाई ने मुझसे मुझे सपोर्ट किया? मैं तो उनके पता नहीं 44-50 साल के बाद आया, उससे पहले कितने लोगों को सपोर्ट कर चुके हैं। उमर शरीफ साहब अपने मुंह से भी कहते थे, मोइन भाई भी कहते थे ये मेरा हाथ का लगाया हुआ पौधा है, उन्होंने लगाया। और हमने हमेशा ही नोटिस किया है, देखा है कि उमर शरीफ बहुत इज्जत करते थे मोइन भाई। फोर्स कौन नहीं करता था, कितने सिंगर्स को उन्होंने तो उमर के लिए मैं इसलिए कह रहा हूँ, उमर शरीफ साहब के लिए, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा वो लिहाज ना करते थे। नहीं वो वैसे बहुत ही अपनी कॉमेडी में किसी को बख्शते नहीं थे, इसलिए लेकिन मोइन भाई की पहला मौका मोइन भाई ने दिया था और उनका लिखा हुआ खेल, और बहुत एक 70s की बात है, वो लंबी हो जाएगी, लेकिन जो लोग मुझे कहते हैं ना कि आप पे छाप लगी हुई, छाप मुझ पे नहीं लगी हुई, हर उस इंसान पे छाप लगी हुई है जो मोइन अख्तर को अपना मेंटोर मानता है। लेकिन मैं कुछ ज्यादा ही उजागर हो गया, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, मेरे लिए तो बहुत इज्जत की ये बात तो सही, इंस्पिरेशन तो कहीं ना कहीं से मिलती है। मेरे लिए तो बहुत इज्जत। इवन सिंगर्स भी देखें, अगर आप वहां पे देखें, अगर हिंदुस्तान के भी देखें, तो लोग बहुत कम आर्टिस्ट, जैसे अब ये अरिजीत सिंह आया इतने अरसे के बाद, जो गुज़िश्ता 10 साल से एक म्यूजिक के उफक पे
चमक रहा है, तो वो उसका अपना एक स्टाइल बनाया, वरना आप या तो रफी साहब से मुतासिर सिंगर्स मिलते हैं या किशोर से, और तो आपको कोई आर्टिस्ट नजर ही नहीं आता। ये तो बड़ी बेसिक सी बात है कि ये बात तो सही है कि जब भी, इवन मैंने सुना है मोहम्मद रफी साहब भी जब शुरू में आए थे तो उनका भी शुरू में जो स्टाइल था वो मुकेश साहब का ही एक अंग में गाते थे शुरू में, राइट फ्रॉम द बिगिनिंग। और उसके बाद वो खुद उनसे बड़े आर्टिस्ट बन गए, इसमें कोई शुबा नहीं है। लेकिन ये बात सही है कि कहीं ना कहीं से तो इंसान रोशनी लेता है, इंस्पिरेशन लेता है। कुछ चेंजेस आए कुछ वक्त के लिहाज से, और मैंने भी चेंजेस किए और मैंने भी काम चेंज किया, बहुत मुख्तलिफ काम किया। मोइन भाई की तरह मैं गेटअप्स तो नहीं कर सकता, ये वैसे क्या काम किया मोइन भाई ने लूज टॉक के अंदर, जो उनके काम है वैसे? उससे पहले भी स्टूडियो 2.5 देखे, स्टूडियो 2.5 देखे, कितना कुछ काम है उससे पहले भी बहुत काम है। उसकी बात ये कि हमने तो अभी ये तो अभी देखा ना, आप अगर पीछे जाए 30 साल 35 साल पहले, उनका तब भी बहुत बड़ा बड़ा काम है। तो मुझसे जो है वो कुछ लोगों ने बिना वजह एक पता नहीं क्या लगा रखा, और लोग चाहते हैं कि मैं काम करूं, मैं भी चाहता हूं, तो देखिए आगे हमारे इंशाल्लाह। अच्छा, कोई पर्सनल हमने आपकी वैसे ठीक है आपकी फनी जिंदगी में थोड़ी बहुत बात हुई, मगर ये आपकी कोई पर्सनल बात नहीं हुई, तो मतलब फैमिली में कौन कौन है आपके, माशाल्लाह कितने बच्चे हैं, भाभी हमारी क्या करती हैं, हाउसवाइफ है? अच्छा क्या आप चाह रहे हैं, मतलब मैं नहीं चाह रहा, लोगों का इंटरेस्ट होता है पर्सनल लाइफ में। तो आप ये मालूमात तो मेरी नादरा से भी ले सकते हैं। नहीं, नादरा आपा को मैं जानता ही नहीं हूँ, वैसे भी कौन कौन जाएगा नादरा के पास? अच्छा, जो लोग जानते हैं नादरा आपा को वो जाएंगे ना, ठीक है। तो मैं तो नहीं जानता नादरा आपा सर को। बात ये है कि हमारे यहाँ खवातीन ने आजकल अपने तौर अच्छा से, मैं पूछ लेता हूँ, हमने एक खबर सुनी थी कि आपकी कोई, सर आप बिल्कुल तकल्लुफ कर रहे हैं, कि कोई इतने अरसे की रफाकत के बाद आपकी कोई डिवोर्स वगैरह हुई है? हाँ, वो कोई रफीक ने करवा दी, रफीक साहब, हाँ, मतलब किसी रफीक ने रफाकत करवा दी। अच्छा। अब देखिए बात क्या है, बात ये है कि खवातीन, ये बात खबर सच है, सही है वैसे? हाँ तो ठीक है, ठीक है। अच्छा ठीक। मर्द औरत का हक है कि अगर वो रहना नहीं चाहता या कोई औरत किसी मर्द के चल ठीक है, हो गई, मैं तो ये मानता हूँ हो गई, ये तो 7-8 साल पहले हो गई ना। जी, दोबारा शादी क्यों नहीं? 1.5 साल। दोबारा शादी क्यों नहीं? अब दोबारा शादी यार, अब एक का ही हाल देख ले तो ये तो नहीं कोई करता नहीं, शायद इसलिए नहीं की। नहीं कोई करता नहीं तो क्यों, अभी देखते कि आपको लग रहा है कि मैंने जिंदगी में गलती एक दफा तो कर लिया, दोबारा रिपीट नहीं करना चाहता? नहीं यार देखे, पता है क्या, अब मैं आपको वही तो बता रहा हूँ, आप सुन तो नहीं मेरी बात। हाँ। लड़कियों ने क्या सोच लिया है कि मैं तो वही 10 साल से आपकी खिदमत कर रही हूँ या 15 साल से आपकी खिदमत कर रही हूँ, अब मैं कितनी करूँ? तो मैं उन लोगों को कहता हूँ, तकलीफ उठा रही है जैसा आप कह रहे हैं वैसे कर रही है, 15 साल हो गए, 20 साल हो गए, कितना करूँ मैं अभी? तो मैं ऐसे लोगों को ही कहता हूँ कि फिर एक काम करो, निकाह नामे पे एक्सपायरी डेट डलवा के ले आओ कि जी 15 साल ये रहेगा, उसके बाद मैं फिर कोई खिदमत नहीं करूँगी, एक्सपायर हो जाएगा। जब ये नहीं हो सकता तो फिर पूरी जिंदगी करना है, पूरी जिंदगी का साथ है, फिर पैसा है नहीं है, कम है ज्यादा है, फिर आपने करना है। फिर अगर औरत में खामी है तो मर्द को बर्दाश्त करना है, मर्द में खामी तो औरत को बर्दाश्त करना है। फिर एक तरफा मामला नहीं होगा, एक तरफा बात नहीं होगी। और अगर ऐसी औरत जिसको छोड़ दिया जाए या ऐसा मर्द जिसको छोड़ दिया जाए, इससे अलग हो जाए, अगर वो कहीं शादी करने जाता है तो उसको कबूल किया जाए। अगर देखो यार माशरे में ना, वैसे मर्दों का तो मसला नहीं है, वैसे देखा जाए कि तो मसला हो ये गया, खवातीन का मसला ज्यादा है ना फैसल। अरे हमारे यहाँ एक तलाक याफ्ता औरत हो अगर, तो लोग कम देखते हैं कि कसूर किसका था, वो शादी करने जाएगी तो ज्यादा प्रॉब्लम उस औरत को। मर्द तो तलाक दे दे तो उसके बाद शादियां कर लेते हैं, मर्द तो उल्टा हो गया है। अच्छा, अब रिसेंटली उल्टा मर्दों की अब तो 6-8 दफा मुंह दिखाइयाँ हो रही, मर्द का पहले मामू देखेंगे, अब खालू चेक करेंगे, अब ये देखेगा, अब भाई मिलेंगे, अब ये पूछेंगे, अब वो पूछेंगे, वे भाई नौकरी दे रहे हो क्या, कितने की रेट की नौकरी दे रहे हो? बताया इतने लोग देखेंगे, अगर मैं बकरा खरीद रहा हूँ कितने लोग चेक करेंगे यार। मतलब अब यार अफसोस है, बुराई आसान हो गई है, निकाह मुश्किल हो गया। लड़की कहती थी अभी ठहर जाओ, अभी रुक जाओ,
देखते हैं भी क्या होता है, अल्लाह मालिक। अरे भाई इज्जत से छत के नीचे आओ, निकाह में आओ, काम करो, जियो जिंदगी, क्या मसला है? नहीं, मरहूम वालिद की पेंशन रुक जाएगी। ये अभी तो बड़े मैरिज ब्यूरोज भी हैं, काम कर रहे हैं, फेसबुक पे देखे मैं आपको इतने। बहुत बड़ा पॉइंट दे रहा हूँ। कई लोगों से हमने नहीं देखा है, यार क्यों नहीं हुआ, सब तो सब बात हो गई थी, क्या हो यार उनके मरहूम वालिद की पेंशन नहीं आती 60-70 वो रुक जाएगी। फिर तो रुक जाएगी, तुम भी तो कमा रहे हो, ये कोई नहीं देख रहा। आज़ादी सल्ब हो जाएगी, पेंशन रुक जाएगी, वहां से आना रुक जाएगा, क्या हो गया है यार? ये सब पता है क्या है? ये सब कुछ वो है जो कि हम आज अपने मीडिया पे दिखा रहे हैं, जो हमने पड़ोस से सीखा, जो हमने पड़ोस से कल्चर लिया और अपने स्क्रिप्ट में रख के अपने एक्टर्स को दिया कि अब तुम दिखाओ। ये सब वो है जो हमारे घरों में आ गया यार। शादी के लिए क्या मसला हो सकता है, मुझे बताओ। अल्लाह ताला ने जब ये फरमा दिया, मैं उसका मफहूम अर्ज कर रहा हूँ कि ये मत कहो कि पहले किसी काबिल हो जाओ, या पहले ठीक हो जाओ, या पहले सेट हो जाओ फिर निकाह करो। पहले निकाह करो, तुमको ठीक मैं करूँगा, ये मैं मफहूम अर्ज कर रहा हूँ। तो जब अल्लाह ने वादा कर लिया है तो निकाह करो ना। निकाह को मैं करो करो ना, क्यों नहीं कर रहे हो? अब करते हैं ना, भी 2-4 दिन 7 साल हो गया तुम्हें नहीं किया निकाह। 7 साल कहाँ हो गए, 7 महीने 8 महीने, इधर साल भर हुआ होगा। साल भर, हाँ। साल भर भी मतलब। हाँ करते हैं 2-4 ये बड़ा पेमेंट, स्लो तुम्हारा जो टेम्परामेंट है, करते हैं होता है, 2-4 आते पेमेंट हैं। पसीने तो निकल आए करते हैं। 2-4 पेमेंट होंगे तो अच्छा ठीक है। आगे आने वाले दिनों में आप क्या देख रहे हैं, मतलब अगर कोई आपको बुलाए, लड़की देख रहे हैं, नहीं लड़की तो हाँ। इंशाल्लाह मिल जाएगी ना आगे आने आपको। वाले दिनों में आप क्या देख रहे हो? मैं कोई एस्ट्रोलॉजी हूँ, आप क्या चाह रहे मेरा हैं? मतलब ये कि आने वाले दिनों में अगर कोई आपको बुलाए हाँ और आपसे कहे कि यार हमारे जहन में एक आपको लेके एक शो करना चाहते हैं, हाँ राइट? जैसे वो एक आपने किया गफ्फार दोरा जी जो किया था, बहुत अच्छा शो था वो, हाँ। तो उसमें आपकी अवेलेबिलिटी है, आप करेंगे काम? अगर कोई ऐसा हुआ आप बोलेंगे मैं देखूंगा यार, तो मैं नहीं। सोचूंगा अभी, अब आप ऐसा पहले मैं जरा शादी कर लूं, अब आप जरा नहीं नहीं नहीं, मैं ये- काम पहले काम अच्छा। चला आ जाए जिसको जो करना भाई, हम तो हाजिर हैं, करें, तो चलिए इंशाल्लाह। फिर मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको कोई ऑफर होने वाला है जल्दी, अल्लाह करे। है ना? इंशाल्लाह ही करता है, अल्लाह की तरफ से सब हाँ, कुछ होता बेशक। है। तो और आप सबसे पहले आप मेरे प्रोग्राम में आए, मुझे बहुत उसका मशहूर, मैं आपका बहुत देर बहुत- आए दुरुस्त आए, आ गए, चलो ये बड़ी बात है। कोई जाते जाते कोई मैसेज, कोई अच्छी बात कहना चाहेंगे? बी पाकिस्तानी एंड बाय पाकिस्तानी, Good. अल्लाह के वास्ते, वो ईस्ट और वेस्ट, बट स्टिल पाकिस्तान Is इज the द best. ठीक है। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए। ये हैं थे फैसल काजी, और इंशाल्लाह फिर कभी किसी और पर्सनैलिटी के साथ हाजिर खिदमत होंगे। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। फी अमान अल्लाह।